बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। प्यार नाज़रीन, आइए मैं आज आपको कराती हूँ अपने ससुराल में अपनी खेतों की सैर। और खेतों दूसरा क्या कहते हैं ना, गाँव की जो है ना, आपको खेती बाड़ी दिखाते हैं और गाँव का विज़िट कराती हूँ। अच्छा जी, मैं गई हुई थी अपने ससुराल। ये देखें, उधर के अपने बागों के जो मरूद होते हैं वो, और ये मैं आपको दिखा रही थी कि मैं खेतों में कैसे जा रही हूँ। जूता मैंने छोटी सी बच्ची का पहना हुआ है और मैं लेने जा रही थी साग अपनी दिरानी के साथ और जो है अपनी भतीजी के साथ। मियाँ की भतीजी है, उन मेरे छोटे देवर की बेटी, उन दोनों के साथ जो है ना मैं जा रही थी। मैंने कहा चले क्यों ना मैं अपने जो है ना ससुर की जो है ना खेतें ज़मीनें वो आपको दिखाती हूँ। वैसे तो हमें तो इनमें से कोई भी नहीं हिस्सा मिला, लेकिन चलें अल्लाह खैर करे, ये भी उनकी हो या हमारी हो, एक ही बात है। तो ये जी हमारी जो जगह है, इधर हम पहले सब्जियां काटते थे। हमें तो तकरीबन 40 साल हो गए, हम शहर में आ गए हैं। तो ये मेरी कुछ दिन पहले की वीडियो है। मैंने काफ़ी दिन पहले जो गई थी ना, उस टाइम मैंने ये वीडियो बनाई थी, लेकिन अभी जो है ना मैं अपलोड कर पा रही हूँ क्योंकि ये मेरी बेटी के मोबाइल में थी, इसलिए मैंने सोचा कि चलें आज ही आपको जो है ना दिखाती हूँ। और ये देखें जी, साग जो है ना वो दरानी और उसकी बेटी तोड़ रही हैं दोनों। तो मैं इनकी वीडियो बना रही थी। मैंने इनको बोला कि चलें, मुझे नहीं आता क्योंकि रात को थोड़ी सी बारिश भी हुई थी, उस वजह से जो है ना मैं नहीं थी अंदर जा रही। ये देखें जी, उन्होंने तोड़ के मुझे पकड़ा दिया, कहती हैं ये पकड़ें और दिखाएं। इतना अच्छा और इतना मज़े का लग रहा था, मेरा दिल किया मैं भी जाऊं इसके अंदर और जाके जो है ना थोड़ा सा साग तोड़ के लाती हूँ। अच्छा जी, ये ना बिल्कुल इसके अंदर ना थोड़ा सा पानी भी था और मैं कह रही थी कि मैंने जूता तो वैसे उतारा हुआ था, लेकिन फिर भी मुझे ये था कि मेरा जूता ना ख़राब हो जाए। आज मैं अपने ससुराल के गांव में गई हुई हूँ। अपने ससुराल में मतलब है अपने ससुराल उधर गई थी ना, उधर मैंने ये सारी वीडियो बनाई है। अगर हमारा आज का छोटा सा व्लॉग अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। अच्छा, उस टाइम इतनी सर्दी तो कोई नहीं थी, लेकिन मुझे ना मेरी ना थोड़ी सी तबीयत की वजह से मैंने ना ये जर्सी वगैरह पहनी हुई है। तो वैसे धूप भी थी और उसके अलावा जो है ना क्या कहते हैं कि उस टाइम जो है ना वैसे फोग था। तो जब पिछली दफ़ा तो उस टाइम मैं गई थी तो उधर जो है ना बस ये मौसम था, वैसे धूप में थी तो मैंने जर्सी जो है ना बिल्कुल नहीं थी उतारी। मैं उधर एक दिन रही तो बिल्कुल ना मैंने उतारी। पता नहीं मुझे ऐसे ना बस थोड़ी सी मौसम जो है ठंडा ठंडा लग रहा था, लेकिन माशाल्लाह अल्लाह का शुक्र है मैं बिल्कुल सही सलामत घर आई। मेरी उधर काफ़ी तबीयत जो है ना डाउन हो गई थी। लेकिन ये देखें, मैं उधर बैठ के ना मुझे आगे से धूप भी लग रही थी और मैं धूप को छुपाने के लिए कोशिश कर रही थी कि मैं कैसे जो है ना आपको दिखाऊं अपना फेस। मुझे नज़र ही नहीं था आ रहा कि मैं उधर से कैसे देखूं। फिर मैंने सोचा कि चले, छोटी सी बच्ची को मैंने कैमरा पकड़ाया, मैंने उनको बोला कि चले आप मेरी वीडियो बनाएं। ये देखे साग तोड़ तोड़ के रखी जा रही हैं, दो फैमिलियां के लिए तोड़ रहे हैं। एक उनकी खाला आई हुई है उनके लिए, और मैं एक ताई और चाची और फुप्पो सब कुछ। इरफान और इनकी मामा भी हमारे साथ ही गए थे और मियाँ साहब भी गए थे। मियाँ साहब हमें छोड़ के आ गए और बेटी जो है वो मेरे साथ ही उधर भी गई अपने ददियाल। उधर से हमने ये सारी चीज़ें ली और एक दिन हम उधर रहे। तो उसके बाद हम जो है ना मैं अपनी बेटी के घर चली गई, वो भी आपको दिखाऊंगी। और इतना मज़ा आया, इतनी देर के बाद मैंने जो है ना इंजॉय किया। ये देखें जी, साथ में स्विमिंग पूल बना हुआ है, साथ में जो है ना टूबल लगा हुआ है। अच्छा, मुझे ना ऐसे बच्चों ने डरा दिया, कहते हैं पप्पो इधर ना करंट पड़ती है, इसलिए मैं ना नहीं थी पाँव लगा रही। लेकिन बाद में मुझे कहती हैं नहीं, मैं तो ऐसे हम ऐसे लगे हुए हैं, कुछ भी नहीं है। फिर मैंने जी इधर बैठ के जो है ना पानी में जो है ना पाँव को डिप किया और बड़ा ही मज़ा आया। इतना पाँव इतने गंदे हो गए थे ना कि मैं आपको क्या बताऊँ। ऐसे लग रहा था कि जैसे मैं ही खेतों में काम करके आई हूँ। फिर मैंने सोचा कि चले क्यों ना, अच्छा बच्ची ने मुझे जूता घर से ला दिया। वो कहती है पुप्पो ये ना पहने, वो ख़राब हो जाए, वो छोटा है आपको, आप ये मेरे वाला पहन ले। मैंने ये पहन लिया और इतना मज़ा आ रहा था। मैं आपको दिखा रही थी कि ऊपर से मैंने जर्सी पहनी हुई है, ऊपर मैं पानी से बैठी हुई हूँ। बस मैं तो घर से लेके चली गई थी ना जर्सी, तो फिर मैंने उधर उतारी ही कोई नहीं। मैंने कहा चले हो सकता है ठंड हो जाए, लेकिन कोई नहीं थी, इतनी ज़्यादा ठंड कोई नहीं थी। तो ये जी ये देखे मेरे काम ज़रा आप, तो मैं इतना इंजॉय मैंने किया आज।
پہلی دفعہ ادھر یہ جو ہے نا ادھر میرے نزدیک ہی تھے باغ، ان کے امرود یہ لگے ہوئے تھے، اتنے مزے کے تھے نا. ہم تو ادھر سے بازار سے لاتے ہیں نا تو بالکل ان کا ذائقہ جو ہے نا بالکل نہیں اچھا ہوتا، لیکن یہ بالکل خالص تھے. اس کے بعد یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ چھوٹی درانی میری نے ساگ میں کاٹ کے دے دیا تھا، میں لے کے چلی گئی تھی اپنی بیٹی کے گھر. ادھر ہی جو ہے نا ساتھ میں ہم نے اس کو رکھ دیا تھا اوپر. تو ویسے تو اتنا زیادہ لگ رہا ہے، جب بعد میں آپ کو دکھائیں گے تو بالکل تھوڑا سا کام لگے گا. اچھا جی، اس کو ابھی جو ہے نا ٹائم لگے گا. میں نے اس کے اندر نمک اور ہری مرچ ڈال دی تھی. ان کو ابھی رات پوری ابالنے کے لیے رکھوں گی. صبح میں انشاءاللہ اپنے گھر میں نے جانا ہے تو پھر انشاءاللہ جو ہے اس کو لے کے جاؤں گی. تو صبح میں آ گئی تھی اور ساتھ ہی یہ لے کے آئی تھی. ادھر میں 2 بندوں کو دے کے بھی آئی، اور ادھر سے مجھے نا میری بیٹی نے بولا کہ ماما یہ میرے پاس نا ایک آپ کے موبائل کا کور پڑا ہوا ہے، یہ آپ لگا لیں، بالکل نیو ہے. میں نے کہا ہے تو لڑکوں والا، چلے لگا دیں آپ. اوپر سے کہہ رہی تھی کہ ماما کیا بناؤں. میں نے ان کو بولا کہ کچھ بھی نہ بنائیں آپ، نا بس ایسے کریں کہ گوبھی والے چاول بنائیں. وہ 2 دن ہو گئے ہیں ایسے چکن کھاتے کھاتے، تو پھر میں نے گوبھی والے چاول بنائے بیٹی نے. اور یہ عفان جو ہے اس کو لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں نانو کس سے باتیں کر رہی ہے، اور یہ اس کا کمرہ ہے بس ایسے ہی بکھرا پڑا ہوا ہے. اچھا جی، چاول وغیرہ ماشاءاللہ بن گئے تھے تو میں کھانا کھانے لگی تھی. میں نے کہا چلے یہ بھی آپ کو دکھاؤں. کمرے میں بیٹھ کے ہم نے جو ہے نا کھانا وغیرہ کھایا، کہ کیونکہ ان کے گھر میں نا تھوڑی سی پرابلم بنی ہوئی تھی، اس کی وجہ سے نا کوئی کمرہ نہیں تھا خالی. ایسے آپ بولیں گے آج اتنی سیریس باتیں کر رہی ہے، بس یہ وہ بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی کہ کس لیے میں جو ہے نا ادھر ہی سارے کام ہم کمرے میں کر رہے ہیں. چلیں اللہ خیر کرے. اچھا جی، کھانا ہو گیا تھا تیار، ساتھ میں رائتا بنا ہوا تھا، وہ ہم نے کھایا اور میں آ گئی تھی. آج بیٹی جو ہے وہ بھی ہمارے ساتھ ہی گئی تھی، لیکن جاتے ساری وہ اتنے کام میں بیزی ہوگی. میں بھی اس کے ساتھ ہی، میں نے بھی کچھ اس کو کام کروائے، جیسے کہ کمبل واش کروائے، ساتھ میں پنکھے صاف کروائے. کافی دنوں کے بعد جو ہے نا وہ بھی گئی تھی، اس لیے اس کے اتنے کام بڑے ہوئے تھے. اور مجھے کہہ رہی تھی کہ مما آپ تھوڑا سا ہنس لیں کیونکہ آپ تو ایسے چپ کر کے. میں کہا نہیں میں ٹھیک ہوں، بس میری نا ایسی نا بس کچھ لگ رہی تھی کہ تھوڑی نا طبیعت کی وجہ سے میں ایسے پریشان تھی. اچھا جی، یہ صبح ناشتہ ہم نے پہلے کیا. آپ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ انہوں نے سارے کام جو ہیں بیڈ کے اوپر ہی بیٹھ کے کیوں کیے ہیں، تو بس یہ بھی ایک تھوڑی سی مجبوری تھی، اس لیے کمرے میں بیٹھنا پڑا. اس کے بعد یہ شام کو کھانا بن گیا تھا جی ماشاءاللہ، اور مہمان آ گئے تھے ہمارے ساتھ، ان کی وجہ سے کمرے میں کھانا بیٹھ کے کھایا. پھر اس کے بعد میں آ گئی تھی گھر. آتی دفعہ میں لے کے آئی بچوں کے لیے کافی زیادہ چیزیں. یہ جی ساگ ہے ہمارا بن کے آ گیا، ساتھ میں مٹھائی تھی، ساتھ میں دودھ تھا، ساتھ میں مچھلی تھی، ساتھ میں جو ہے میں ادھر سے نا سون حلوہ لے کے آئی تھی، وہ جو پتہ نہیں حافظ والوں کا کہتے ہیں. یہ مکھن لے کے آئی. تو اسی طرح دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بتائیے گا ضرور آج کا ہمارا ولاگ آپ کو کیسا لگا. اگر اچھا لگے تو ضرور لائک شیئر سبسکرائب کر دیں. ملتی ہوں پھر اسی طرح ایک نیو ولاگ کے ساتھ. یہ سارے بچے اتنے خوش ہوئے ہیں ساری چیزیں دیکھ کے، اشال تو سب سے زیادہ ہوئی ہے. تو چلیں جی، اللہ خیر کرے. بہت شکریہ جی، جزاک اللہ. اللہ حافظ.